बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं समी इब्राहिम ऑफिशियल। आईएमएफ डेलीगेशन की मुलाकात हो गई है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। उसके बाद एक इलामिया आया है, जिस इलामिये में ये कहा गया है कि पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद है और चीफ जस्टिस साहब ने ये दावा किया है कि वो इस इदारे के सरबराह हैं। अब मैं ये समझने से कासिर हूँ, आपसे पूछता हूँ कि वाक़ई पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद है? अगर अदलिया आज़ाद है तो ये चीफ जस्टिस जो हैं ये आइनी मामलात तो नहीं देख सकते, क्या ये आज़ाद अदलिया है? और फिर उसके बाद जो इमरान खान का लेटर है उसकी आइनी इंटरप्रिटेशन के लिए इसको आइनी बेंच की तरफ भेज दिया गया है। तो क्या चीफ जस्टिस साहब इदारे के सरबराह हैं और वो आइन की, मेरा फिर ये सवाल है कि आइन की तशरीह कर सकते हैं? और फिर ये बताइए कि बेंचेस जो हैं अदलिया के, वो हुकूमत बना रही है, जुडिशल कमीशन बना रहा है, क्या ये आज़ाद अदलिया है? और अगर ये आज़ाद अदलिया है तो हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट कैसे तब्दील कर दी गई? लाहौर में 16वें नंबर पर कायम जज जो था उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में प्यूनी जज बना दिया गया, सीनियर मोस्ट जज बना दिया गया। क्या ये आज़ाद अदलिया है? फिर 6 जजेस ने ख़त लिखा कि किस तरह उनके ऊपर जुल्म व सितम किया जा रहा है अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेने के लिए, तो क्या ये आज़ाद अदलिया है? और वो जो जजेस थे, बजाय इसके कि उनको इंसाफ मिलता, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ही फ़तह करने के लिए इस तरीके से यलगार की गई है कि वहाँ पे हर चीज़ को तलपट कर दिया गया है। क्या ये आज़ाद अदलिया है? जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज मामलात को बेहतर बनाने के लिए ख़त पे ख़त लिख रहे हैं, 4 जजेस ने ख़त लिखा सुप्रीम कोर्ट के, तो क्या ये आज़ाद अदलिया है? फ़ैसलों की इम्प्लीमेंटेशन पे आ जाएँ। वो जो मखसूस नशिस्तों वाला फ़ैसला था, उस पर आज तक अमल दरामद नहीं हुआ, क्या ये आज़ाद अदलिया है? और फिर इलेक्शन की तारीख़ के हवाले से, इलेक्शन होने के हवाले से तारीख़ों का ऐलान किया गया, ना पंजाब के इलेक्शन हुए, ना केपीके के, ना कौमी असम्बली के, तो क्या ये आज़ाद अदलिया है? और फिर उसके सरबराह ये कहा है आज चीफ जस्टिस साहब ने कि वो उस इदारे के सरबराह हैं और उन्होंने आईएमएफ को ये भी बताया कि किस तरीके से हमने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाए, उसमें सीनियर जजेस को लगा। क्या ये जो सारे जज लगे हुए हैं वहाँ पर, ये सीनियर तरीन जज हैं? और जो दूसरे जज हैं, जो प्यूनी जज थे, मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर, जिनकी एक्सपर्टीज़ थी आइन के हवाले से, क्या ये जिस तरीके से उनको साइडलाइन किया गया, क्या ये आज़ाद अदलिया है? अमीनुद्दीन, जिन्होंने ये लिखा फ़ैसले में कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की परवाह न करे, फ़ैसले पर अमल दरामद न करे, उसको आइनी बेंच का हेड बना दिया गया, क्या ये आज़ाद अदलिया है? मुझे लगता है कि मुझे नहीं पता कि ये बात मीटिंग में अगर चीफ जस्टिस साहब ने कही है तो क्या संजीदगी से कही है, क्या मजाक किया है उन्होंने और उसको इसमें शामिल कर दिया गया। और फिर साथ वो ये कह रहे हैं कि आईएमएफ को ये भी बताया गया कि किस तरीके से अदलिया और पार्लिमानी कमेटी के बीच में इंटरेक्शन करके तो हमने किस तरह चीज़ों को ट्रांसपेरेंट बनाया। यानी इस जुडिशल कमीशन में 4 बंदे हुकूमत के हैं, यानी एक मुस्लिम सेनेट से, एक कौमी असम्बली से, फिर एक टेक्नोक्रेट और फिर एक मिनॉरिटी, यानी 4 तो ये वज़ीर-ए-आज़म साहब ने यहाँ से वो शुरू होते हैं ना अपने घर से। तो क्या ये आज़ाद अदलिया है? इस तरीके से आप काम करते हैं और फिर आप ये कौम को बता रहे हैं। तो इस एलामिये के साथ ही एक और बात भी हुई जो मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है। ये कहा चीफ जस्टिस साहब ने कि मैंने शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उनको बुला लिया है और मैंने लीडर ऑफ़ द अपोजिशन को भी दावत दी है कि आएँ और ये जो जुडिशल प्रोसेस है इस पर अपनी रिकमेंडेशन दें और बात करें। सबसे पहली तो बात ये है कि चीफ जस्टिस साहब के पल्ले कुछ नहीं है। क्या ये जो तब्दीलियाँ की जा रही हैं रिफ़ॉर्म्स के नाम पर, क्या ये चीफ जज साहब कर रहे हैं? ये तो पार्लियामेंट कर रही है, वज़ीर-ए-आज़म कर रहे हैं। और कौन सी पार्लियामेंट? जो फार्म 47 की पैदावार है, ये वो पार्लियामेंट है जो इल्लीगल है, जिसके वजूद पर बड़े सवालिया निशान हैं। शहबाज शरीफ साहब खुद अपने हलके से हारे हुए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक साहब मुबैना तौर पर खुद अपने हलके में हारे हुए हैं। नवाज़ शरीफ हारे हुए हैं और बहुत सारे कितने लोग हैं
جو اپنے حلقوں میں الیکشن نہیں جیت سکے. تو انہوں نے جو ترمیم کی ہے جس طریقے سے ڈنڈے مار کر اور ریاستی وسائل کو استعمال کر کر اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے جس طریقے سے یہ سب کچھ کیا گیا، تو کیا یہ جو پارلیمنٹ ہے اور یہ جو حکومت ہے یہ لیجٹمیٹ ہے؟ ہرگز نہیں. اور پھر چیف جسٹس خود، جیسے میں نے پہلے کہا، یہ تو 1.25 سال کے لیے انہوں نے بننا تھا اور آگے جا کے بننا تھا، لیکن اس ترمیم کے نتیجے میں یہ 3 سال کی ججی مل گئی. دیکھیں نا کتنی بھاری مرات ہیں، کتنی بڑے سیکیورٹی ہیں، اور پھر آپ ابھی تک 44 ججز کو انہوں نے آپ نے پیک کیا ہے. اب میں یہ بات نہیں کرتا، لیکن ایک بات میں ضرور یہاں پہ کہوں گا، میں نہ کسی پہ الزام لگا رہا ہوں نہ کوئی یہ بات کر رہا ہوں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں کون سا کام کسی فائدے کے بغیر ہوتا ہے. یہاں پر تو ملک ریاض کی وہ سٹیٹمنٹ ہے کہ فائلوں کے نیچے پہیے لگ جاتے تھے. تو مجھے نہیں پتا کوئی پہیہ لگا یا نہیں لگا، کسی نے مراد لی ہے یا نہیں لی، لیکن لوگوں کے ذہنوں میں ہمیشہ یہ اس حوالے سے سوالات ہوتے ہیں. تو چیف جسٹس صاحب تو خود اس ترمیم کے نتیجے میں 3 سال کے لیے چیف جج بن گئے ہیں. تو ان کے ساتھ میٹنگ جناب عمر ایوب کی، سوائے اس کے کہ اس جال سازی کے ذریعے وجود میں آنے والے نظام کو لیجیٹیمیسی دے گی، اس کا اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ لوگ قانون کو استعمال کرتے ہیں، قانون کا نام لے کے ہر اللیگل کام کرتے ہیں. ابھی تک انہوں نے تہہ و دبالا کر دیا، بالکل جو جوڈیشری ہے اس کو برباد کر کے رکھ دیا، کوئی انڈیپینڈنس نہیں ہے. اور اب یہ لیجیٹیمیسی لینا چاہتے ہیں لیڈر آف دا اپوزیشن کو ساتھ بٹھا کے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ بہت ضروری تھا کل جو واک آؤٹ کیا تحریک انصاف کے لوگوں نے اور ججز نے، منصور علی شاہ نے اور منیب اختر صاحب نے. تو یہ عمر ایوب صاحب کو انکار کرنا چاہیے، بتانا چاہیے کہ تم لوگ نہ، کیونکہ چیف جسٹس کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے، نہ وہ ریفارم کر رہا ہے. وہ تو یعنی جو بندہ چیف جسٹس اپنے آپ کو کہتا ہے میں ادارے کا سربراہ ہوں اور وہ کسی آئینی معاملے کا جائزہ نہیں لے سکتا، وہ کیسا سربراہ ہے؟ وہ کوئی سربراہ نہیں ہے عملی طور پر. تو عمر ایوب صاحب کو اس میں نہیں جانا چاہیے. عمر ایوب صاحب کو بالکل اس سے اجتناب کرنا چاہیے، جواب دینا چاہیے، کھل کے یہ کہنا چاہیے کہ یہ جو سارا اللیگل سیٹ اپ ہے ان کے ساتھ مل کر بیٹھ کر ہم کسی طرح سے بھی میں ان کو لیجیٹمیسی نہیں دوں گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا یہ ڈیلیگیشن کیا جو دوسری سیاسی جماعتیں ہیں جوڈیشل کمیشن میں جن کی نمائندگی ہے، کیا ان سے بھی ملتی ہیں، اور کیا ججز جو ڈسینڈنگ ججز ہیں، جو ایگریوڈ ججز ہیں اس ساری صورتحال میں، کیا ان سے بھی آئی ایم ایف ملتی ہے. اس پریس ریلیز میں یہ کہا گیا ہے کہ آئی ایم ایف نے بڑا اطمینان کا اظہار کیا کہ عدالتی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں اس پر وہ اطمینان کا اظہار کرتے ہیں. اب اگر تو وہ اس جو کچھ ہوا کل بھی، جس طریقے سے وکلاء آ رہے تھے احتجاج کرنے، ان کو روکا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، عدالتوں کے دروازے بند کیے گئے، اور پھر جس جھوٹے طریقے سے یہ ججز کو یہاں پر بھرتی کیا گیا، اب اگر وہ اس ساری چیز کو عدالتی کارروائی بہتر بنانے کے لیے ایک مؤثر کوشش سمجھتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی اس پریس ریلیز پر ہنسنے کو دل چاہتا ہے. لیکن یہ جو پریس ریلیز آئی ہے یہ آئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے. ہو سکتا ہے کہ آئی ایم ایف کا مشن بھی اس حوالے سے کوئی بات کرے یا وہ اجتناب کریں، لیکن آج کی یہ میٹنگ ہوئی ہے اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ لفاظی کے زور پر یحییٰ آفریدی صاحب نے ان کو کنونس کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس میں سیکرٹری لاء بھی تھے، رجسٹرار بھی تھے، اور بھی لوگ تھے، لیکن جو منصور علی شاہ صاحب تھے، منیب اختر تھے، عطر من اللہ، ان ججز میں سے کسی جج کو وہاں پر نہیں بلایا گیا. تو اجازت دیجیے مجھے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.